4 लड़कों की तस्वीरें भी आ रही थी। मैं मुजफ्फराबाद में था और मुजफ्फराबाद से वापस आते हुए मुझे ये 2-3 सीनियर ऑफिसर्स ने भी कहा कि इसको चेक करें, इस मामले को चेक करें, ये क्यों हुआ है और कैसे हुआ है। इस पर मैंने पूछा ASP साहब से और SHO नार से, तो उन्होंने ये कहा कि जी इसका इब्तदाई बयान हमने करवाया है या ख़ुद भी लिया है, तो उसमें लड़की ने इस वाक़े से इनकार किया है और इसलिए कोई केस नहीं है। मैंने उसको से मातकद्दुम के तौर पे ये मुनासिब समझा कि SHO को ये बताया कि आप इसको हमारे ऑफिस में पेश करें और हम खुद उसको उसके वालिदैन को समाअत कर लेते हैं। उसके वालिदैन जो है माँ भी और बाप भी और लड़की समेत हमारे ऑफिस में आए और मैंने 2 काम उसमें किए। एक तो SDM साहब कोटली को कहा कि आप इसका बयान ले लें 164 का, जो सेक्शन 164 के तहत बयान होता है। एक वो दूसरी बात मैंने MS साहब को फ़ोन करके कहा, एक रिटर्न ऑर्डर किया कि आप इसका मेडिकल एग्जामिनेशन करा लें ताकि ये चीज़ क्लियर हो जाए। और क्योंकि ये बहुत गरीब सी फैमिली है तो लगता ये था कि किसी दबाव का शिकार भी हो सकती है। लोगों के माशरे में बड़े से प्रेशर्स होते हैं, पार्टीज़ जो होती हैं दूसरी अगर तगड़ी है तो वो दबाव के ज़रिए उसको मजबूर करते हैं कि हम जो है ना आप कार्रवाई ना कराएं। एक तो बच्ची का मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ, उसमें भी उसके माँ बाप साथ गए हैं और माँ को घर के अंदर ले जाया गया। डॉक्टर साहिबा जहाँ पे चेक करी थी वहाँ पे माँ भी उसके साथ रही। दूसरा, अदालत में जो बयान हुआ वो भी SDM साहब ने लिया, मैंने खुद नहीं लिया, लेकिन हमारा ऑफिस का स्टाफ वहाँ पे मौजूद था, 7-8-10 बंदे थे, उसके माँ बाप थे मौजूद। तो ये बिल्कुल क्लियर यानी कि जिस तरह जो अदालती प्रोसीजर है उसके तहत ही बयान हुआ। अब बात ये थी कि जब ये दोनों चीज़ें हुई तो मेडिकल रिपोर्ट जो MS साहब ने हमें अभी ज़बानी बताई, राइटिंग नहीं आई है, लेकिन ज़बानी इन्होंने जो बताई कि उसमें कुछ यानी पॉजिटिव आया है कि उसके साथ ज़्यादती की गई है। बच्ची ने जो बयान दिया विक्टिम ने, उसने भी AC साहब को जो बयान दिया उसने ये कहा कि मुझे एक लड़के ने मेरे साथ ज़्यादती की है। 4 जो लड़कों का एलिगेशन था वो नहीं उसने किया बयान में, लेकिन उसने कहा कि एक ने की है। अब यही बात जो है वो इसी के तहत मैंने ऑर्डर किया कि इस पे जो है वो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए जो जिसका नामजद उसने किया है और उसको गिरफ्तार किया जाए। ये ऑर्डर SP साहब ने लिखा और ये दिन था सैटरडे का। सर वो 4 लड़कों में से एक लड़का है जिसको भी 4 में से अच्छा, उसमें अब ये ऑर्डर भी हमने कर दिया। उसके बाद SHO को हमने कह दिया कि इसको आप जो है ना वो गिरफ्तार करें और बाकी सबको भी, ताकि तफ्तीश इसकी हो और फेयरली हो। उस लड़की का वालिद इस हद तक प्रेशराइज था कि वो डर रहा था दरख्वास्त देने से और उसको उन्होंने यही बावर कराया हुआ था जो लोकल वहाँ के लोग थे, ये महल्ले में एक ही महल्ले के थे और इन्होंने ये भी बताया कि ये उन्हीं की ज़मीनों पे इनके घर है, यानी घर जो है वो उन्हीं की ज़मीन पे है और ये उसके आगे मजबूर हैं कि हमें घरों से निकाल ना दें। ज़मीन जंगलात की है, तो ज़मीन जंगलात की है, लेकिन वो कहते ही है कि हमारी ज़मीन है। बहरहाल अब ऐसी सिचुएशन में जब माँ बाप भी उसका घबराया हुआ था और वो दरख्वास्त देने से भी डर रहा था, तो हमने अपने ऑर्डर से उसको ये कहा कि इस पर पर्चा दिया जाए और इसकी तफ्तीश की जाए। इसके ऊपर कुछ लोग, जाहिर सी बात है, जो मुतासिर फरीक है उसको भी तकलीफ पहुंची होगी और जो लोग उसके सपोर्टर थे उनको भी तकलीफ पहुंची होगी। तो उन्होंने अदालती जो बयान था उसको ख़राब करने के लिए, क्योंकि वो अदालती बयान जो लड़की का है उसी ने आगे इस्तेमाल होना है इसको सज़ा जज़ा के लिए, तो उसको मुतासिर करने के लिए इस तरह के एलिगेशंस लगानी शुरू कर दी। और बड़ी अफसोसनाक बात है, ये हमारी सोसाइटी को ऐसे सोचना चाहिए। इस हद तक हम गिरावट का शिकार हो गए कि हम कुछ नहीं सोचते किसी के बारे में कुछ भी कहने से, और इस पे हम तहकीक कर रहे हैं क्योंकि ये एक एनोनिमस पेज है जिसका अभी तक कोई वाले सामने नहीं आया जिसने एलिगेशन लगाई है, उसकी हम तहकीक कर रहे हैं। हमने 2-3 इदारों से भी बात की है, जो उनका हम पता लगेगा उसके खिलाफ हम इंशाल्लाह 2-3 जो एक्ट्स हैं उनके तहत कार्रवाई भी करेंगे। और ये बड़ी ज़रूरी है इस वक्त कार्रवाई करना, इसमें आप लोगों को भी ताउन करना चाहिए, क्योंकि इस तरह के एलिगेशंस किसी के ऊपर भी लगाना ये कोई मुहज़्ज़ब माशरा बर्दाश्त नहीं कर सकता। और एक अच्छाई का काम जो था उसको सिर्फ अपने ज़ाती मफाद के लिए, अपनी सज़ा से बचने के लिए एक नेगेटिव रंग दिया गया कि शायद हम बच जाएं इस वजह से और ये कोई प्रेशराइज हो जाए। तो इस हवाले से भी आप लोगों को ब्रीफ करना था। दूसरा, लड़की के माँ बाप भी आए हैं, उन्होंने भी कुछ मीडिया वालों से बात की है
اور انہوں نے بھی یہ اسی بات کا اظہار کیا کہ ہمیں عدالت میں آ کے جو اے سی صاحب نے بیان لیا ہے اور عدالت میں جن لوگوں سے بھی ہمارا واسطہ پڑا تو ہمیں انہوں نے بڑی عزت سے رسپیکٹ سے بٹھا کے بات کی ہے، صرف بیان لیا گیا ہے اور ہمیں کسی قسم کی کوئی شکایت نہیں ہے. تو وہ بیان بھی ابھی سامنے آ جائے گا، اور اگر آپ لوگ میں سے کچھ لوگ ملنا چاہیں تو اس لڑکی کے والدین سے. لڑکی شیلٹر ہوم میں ہے یا ان کے ہاں، پاس؟ لڑکی کو شیلٹر ہوم میں بھیجا گیا تھا دارالامان میں، بلکہ ماں باپ کو بھی ساتھ بھیجا گیا تھا. جب دارالامان میں لڑکی کو شفٹ کیا تو ماں باپ بھی ساتھ گئے، اور اس لیے شفٹ کیا گیا کیونکہ وہ دوسری پارٹی اتنی اثر انداز ہو سکتی ہے کہ وہ لڑکی کو، اس نے پہلے بھی جو بیان دیا لڑکی نے، اس نے یہ کہا کہ مجھے دھمکی دی تھی کہ تمہارے ماں باپ کو ہم مار دیں گے، جس کی وجہ سے میں جانے پہ مجبور ہوئی اور یہاں تک نوبت پہنچی. تو ابھی بھی یہ سچویشن ہے کہ لڑکی کی سیکیورٹی کو خدشہ ہے اس کو، کہ وہ یعنی محفوظ نہیں ہے اور اس کو دھمکایا جاتا ہے. محلے داری ہے، کسی نہ کسی بندے کو بھیج کے یا جس طرح سے بھی یہ دھمکاتے ہیں. دارالامان میں جب ہم نے بھیجا تو اس وقت بھی لڑکی کے ماں باپ ساتھ گئے، انہوں نے جا کے دارالامان کو دیکھا اور تسلی جب ان کی ہو گئی، وہ بیٹھے دارالامان میں اندر رہے، اور اس کے بعد دوسرے دن دوبارہ پھر دارالامان میں وہ ملنے کے لیے آئے. صرف لڑکی کے ماں باپ کو ہی اجازت تھی ملنے کی، باقی کسی کو نہیں تھی. دوسرے دن پھر ملنے کے لیے آئے، اس کے ساتھ لڑکی کے ساتھ انہوں نے ٹائم گزارا، گھنٹہ گزار کے تسلی سے ابھی واپس گئے. آج لڑکی کے والد نے آ کے یہ کہا ہے کہ ہم اس کو اپنے کسی رشتہ دار کے گھر رکھ لیتے ہیں اور ہم ادھر نہیں لے کے جاتے. وہ بھی اس بات سے خائف ہے کہ ہم اپنے علاقے میں لے کے جائیں تو شاید ہمیں لڑکی کو پریشرائز کیا جائے گا یا دھمکایا جائے گا. تو اس نے آج ہم سے یہ درخواست کی ہے کہ آپ جو ہے نا وہ ہمیں اپنے کسی رشتہ دار ہیں جو کوٹلی شہر میں رہتے ہیں ان کے پاس جانے کی اجازت دیں. تو اس پہ ہم ابھی دیکھ رہے ہیں کہ اس کو اجازت دے دی جائے. سر جو بیانات ہوئے ہیں ایس ڈی ایم صاحب نے لیے وہ آپ کے آفس میں ہوئے ہیں یا کس جگہ ہوئے ہیں؟ یہ ہمارے دفتر میں ہوئے ہیں. ایس ڈی ایم صاحب کا اصل میں دفتر جو ہے وہ انڈر کنسٹرکشن ہے، ان کی رینوویشن ہو رہی ہے. وہ میرے آفس میں ہی بیٹھتے تھے اور میرے آفس میں انہوں نے بیان لیے. سر سوشل میڈیا پہ سوالات چل رہے ہیں کہ اگر یہ الزام غلط ہے تو پوری فیملی کو غائب کیوں کر دیا گیا؟ وہ اپنی رہائش میں موجود نہیں ہے پوری فیملی کو. ہم کسی نے کوئی غائب نہیں کیا، یہ تو اپنی مرضی سے ہی جہاں جا رہے ہیں آزاد ہیں، اور آپ لوگ مل سکتے ہیں اس سے. آج اس کے والد آئے ہوئے ہیں یہاں پہ اور وہ یہی درخواست لے کے آئے تھے کہ ہمیں دارالامان کے بجائے اپنے رشتہ داروں کے گھر ہم رہنا چاہتے ہیں، تو ادھر شفٹ کیا جائے. آپ لوگ ملیں ان سے سوال پوچھیں اور ان کی اصل سٹوری دیکھیں. جو وکٹم ہے سر وہ گرفتاری ہوئی ہے یا جو کھائی جا رہی ہے؟ جس پہ ایلیگیشن لگایا تھا لڑکی نے اس کو گرفتار کر لیا ہے. گرفتار ہو چکی ہے. ایف آئی آر ہو چکی ہے سر؟ ایف آئی آر جو ہے وہ ہم نے تو آرڈر کر دیا ایف آئی آر کا، اب آج کے دن میں ایف آئی آر ہو جانی چاہیے. یہ سر جب ڈپٹی کمشنر آفس میں بچی اور بچی کے پیرنٹس کو لایا گیا، جو پولیس اہلکار ان کو لے کر یہاں پر آئے، تھوڑی دیر کے بعد پولیس اہلکار ان والدین کو لے کر یہاں سے بھاگ گئے، اور تھوڑی دیر کے بعد یہ گھنٹے 2 گھنٹے کی دوبارہ ایفرٹ کے بعد وہ دوبارہ سامنے آئے. یہ کیا واقعہ ہے؟ اس میں ایسا ہوا تھا کہ جمعے کا دن تھا جس دن یہ لوگ آئے ہیں، تو جمعے کی نماز کے قریب یہ لوگ پہنچے یہاں پہ. تو ہم لوگ نماز جمعہ پڑھنے کے لیے گئے، جب اے سی صاحب بھی تھے، میں بھی تھا، ہمارا اسٹاف بھی چلا گیا. تو جو پولیس والے تھے شاید وہ بھی پڑھنے کے لیے گئے ہوں گے جمعہ. اس وقت والدین اور بچی ادھر ہی تھے، آفس میں موجود تھے. جب ہم جمعے کی نماز کے بعد واپس آئے تو وہ بچی اور والدین جا چکے تھے، کہیں چلے گئے، باہر چلے گئے یا گھر چلے گئے کسی رشتہ دار کے. تو پھر ہم نے ایس ایچ او کو بتایا، کال کی کہ بھائی وہ کہاں گئے جن کا بیان لینا تھا. تو انہوں نے کہا کہ اس نے یہ بتایا کہ ہمارا ایک ایس آئی تھا اس ڈیوٹی کے ساتھ، تو وہ اپنے کسی رشتہ دار کے گھر گئے ہیں یہی کوٹلی میں ہی، اور ان کو پھر دوبارہ بلوایا ہم نے کہ آپ دوبارہ آ جائیں اور اپنا بیان دیں. اگر یہ بچی سب پریس کلب میں ہوں، پیرنٹس وغیرہ ان کو اجازت مل جائے کہ بچی بھی؟ میرا خیال ہے کہ یہ